अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, आप लोग कैसे हैं? खैरियत के साथ हैं? यकीनन आप लोग मिड टर्म के हवाले से भी आपको इंफॉर्मेशन मिल चुका होगा और तैयारी आप लोगों ने पूरा की होगी। तो इसमें सबसे पहली बात जो है वो ये है कि क्योंकि लास्ट वीक में मैंने कोई लेक्चर और नोट शेयर इसलिए नहीं किया था कि एज पर आवर लेसन प्लान जो हमने वीक नंबर जो है 3 का जो मटेरियल वो ऑलरेडी मैंने वीक नंबर 2 के साथ शेयर किया था और लाइव लेक्चर भी उसी में मौजूद था। तो इस लिहाजा देयर वाज नो नीड टू अगेन शेयर एनी subject material and as well as the live lecture in last week number 2, right? So it means that we have already managed the material of week number 3 in advance in week number 2, right? So what is week number 1 and 2, 3, 4? These things you can get the idea about this week from the lesson plan, right? So हम ये जो सोशियोलॉजी पढ़ रहे हैं ये एक हमारा एक कोर सब्जेक्ट या हम ये नहीं कह सकते कि एक कंपल्सरी या डिग्री का पार्ट है, मतलब आपके सॉरी प्रोफेशनल जो डिग्री आप ले रहे हैं एज ए बीटेक के स्टूडेंट्स के हवाले से और फिर इकोनॉमिक्स के स्टूडेंट्स के हवाले से मैं बात करना चाहता हूँ. So you need to some basic knowledge, some principles knowledge about this subject. So alhamdulillah we have already got the basic concept, the basic theme and the basic idea of this subject in our last many lectures, right? So we don't need to again give a very huge and very long lectures on this topic again and again. So in our previous lecture we have already discussed about the some elements of the social structure. So one of that element was about the social groups. Okay, why these social groups are always made and occur, or maybe sometime why these social groups are very important to improve our social life. Okay, so we have already learned a lot of things about these type of social groups, their merits and demerits and their functions and other things. Okay, and especially the involvement of this group on the how can I say, on the environment of our society. Okay, so today our topic is social institutions. Okay, so what is social institutions? हम कौन कौन से इदारों को किन किन मतलब चीज़ों को या किस किस यानी हम लोगों के जो ग्रुप्स होते हैं, जो लोगों के मतलब जो गैदरिंग होती है, हम उसको किन को हम सोशल इंस्टीट्यूशंस का नाम दे सकते हैं. सो आज का हमारा टॉपिक है. एंड द सेकंड मेन इम्पोर्टेंट थिंग, हर यानी टॉपिक में you need to keep this thing in your mind, because whenever I'm preparing your lecture from various material, from various Google sites and other things. Okay, although every researcher and every professor define all these things in their own terminologies, but after all the basic concept is that how this institution, how this group can affect on the our social life. मेन चीज यही है. ये सब चीजें करना, पढ़ना, सब चीजों का आप डेफिनेशन वगैरह जब आफ्टर ऑल जब इसका हम समरी सम ऑफ देखते हैं तो बेसिकली एक अच्छा माशरे का बुनियाद हम कैसे डालें, एक बेहतरीन माशरे के लिए इनका क्या किरदार होता है, और एक खराब माशरे के अंदर उसकी निशानदेही कैसे की जा सकती है, और एक खराब माशरे के अंदर जो सिम्टम्स क्या होते हैं, किन चीज़ों की बेस पे एक माशरा जाके एक खराबी की शक्ल में चला जाता है. तो जब हम स्टूडेंट, जब मैं खुद भी, आप भी, जब आप हम हमारे इस इन्वायरमेंट में, हम जिस इन्वायरमेंट में अभी रह रहे हैं, हमें अभी भी अपनी इस सोसाइटी के जो मैकेनिज्म है इसके बारे में
बिल्कुल भी एहसास नहीं, बिल्कुल भी पता नहीं है। वो क्यों पता नहीं है, वो कैसे पता चलेगा, और नहीं पता होने के रीजंस क्या है, और देन सबसे बढ़ के नहीं पता होने के जो consequences क्या है. So we will today discuss on this topic, right? तो इसमें जो, क्योंकि हमने टू द पॉइंट भी बात करनी होती है, आज के लेक्चर से आपको एटलीस्ट ये अंदाजा होगा कि जितना आप अपने घर के फैमिली के बच्चों का ख्याल रखती हैं या रखते हैं, तो एटलीस्ट सेम जो आपका जो जज्बा है, थिंकिंग है, जो आपका विजन है, जो आपका ऑब्जेक्टिव है अपने बच्चों को अच्छा बनाने की, तो एटलीस्ट आपको दूसरे के बच्चों के हवाले से भी सेम कॉन्सेप्ट आपके जहन में जरूर पैदा होगा इंशाल्लाह, ठीक है। तो टॉपिक हमारा है आज का सोशल इंस्टीट्यूशंस। तो आप अपने नोट्स को भी देख सकते हैं, नोट्स में मैंने डिटेल में चीजें बता दी हैं, तो आप वहां से भी देख सकते हैं कि सोशल इंस्टीट्यूशंस क्या है। सोशल इंस्टीट्यूशन कंसिस्ट ऑफ ए ग्रुप ऑफ पीपल हु हैव कम टुगेदर फॉर ए कॉमन पर्पस। यानी कि क्या है, ये एक कंसिस्ट ऑफ ग्रुप ऑफ पीपल, यानी कि ये कुछ लोगों के मजमूम पे मुश्तमिल होता है। कौन से वो ग्रुप, वो कह रहा है कि जो आपस में मिल बैठे हैं फॉर व्हाट पर्पस, फॉर ए कॉमन पर्पस, यानी कि मुश्तरका मकसद के लिए, ठीक है। These institutions are a part of the social order of society and they govern behavior and expectation of the individual. So ये जो ग्रुप्स होते हैं, these are the एक सोशल ऑर्डर, यानी कि हमारे जो सोशल सिस्टम है, सोशल निज़ाम है, उसका हिस्सा होता है। और इस निज़ाम के तहत जो ये इंस्टीट्यूशंस बने होते हैं, वो बेसिकली लोगों के बिहेवियर, एटीट्यूड और बहुत सारी चीज़ों को गाइड कर रहे होते हैं, और सबसे बढ़ के मतलब उनको एक प्रोटेक्शन दे रहे होते हैं, और सम टाइम हम इसको ये कहें कि उनको माशरे के अंदर फ़आल बनाने की भी कोशिश करते हैं। तो ये तो हो गया सोशल इंस्टीट्यूशन, ठीक है। इंस्टीट्यूशन की जब हम इसके अलग मीनिंग में मतलब कहते हैं कि इंस्टीट्यूट जहाँ पे एक ऐसा इदारा जहाँ पे लोग मिलके एक कॉमन पर्पस के लिए काम कर रहे होते हैं, ठीक है। तो सोशल इंस्टीट्यूशन के अंदर जो सोशल कैटेगरीज जो हमने डिफाइन किए, इसमें हमने कम्युनिटी का नाम लिया है, ठीक है ना। कम्युनिटी सर्विस ऑर्गेनाइजेशन है, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है, एथिक और कल्चर ग्रुप है, एक्सटेंडेड फैमिली है, फैमिलीज एंड हाउस होल्ड, यानी कि ये तमाम जैसे जो कम्युनिटी है। इसके अलावा आपके जो हमने बात की एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन है, ये सब चीजें जाहिर बात आप इनकी डेफिनेशन मीनिंग यहाँ पर बयान की है। आप ये क्या करते हैं, ये इंसानी फलाह के लिए वहाँ पर इंसानों की तरबियत होती है, जो जा जाके जाहिर बात है सोसाइटी के ऊपर इफेक्ट करती है, ठीक है। सो इसी तरह गवर्नमेंट एंड लीगल इंस्टीट्यूशंस है, ठीक है ना। हेल्थ केयर इंस्टीट्यूशन है, ठीक है। इसी तरह पॉलिटिकल एंड नॉन गवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन, ठीक है, एनजीओज वगैरह हो गए, ठीक है ना। इसी तरह रिलीजियस ऑर्गेनाइजेशन, बिकॉज हमारे मुआशरे में जो रिलीजियस, स्पेशली हमारा जो इस्लामी मुआशरा होता है, यहाँ पर रिलीजियस जो ऑर्गेनाइजेशंस है, उनका इंसानी अखलाकी तरबियत में अहम किरदार होता है इसमें, ठीक है। तो लिहाजा सोशल इंस्टीट्यूशंस की जब हम बात करते हैं कि अब तक हम ये समझ लिया कि दिस इज वन पार्ट ऑफ सोशल स्ट्रक्चर, एंड सोशल इंस्टीट्यूशंस की जब हम बात की, तो यानी एक ऐसा इदारा, एक ऐसा ग्रुप जहाँ पर कुछ लोग कॉमन मकसद के लिए इकट्ठा होकर काम करते हैं। तो इसमें हमने बहुत सारे सोशल इंस्टीट्यूशंस की कैटेगरीज बयान की, ठीक है। अब इस टॉपिक का जो अहम हिस्सा यहाँ पे स्टार्ट होता है कि वो क्या है, द इम्पोर्टेंस ऑफ सोशल इंस्टीट्यूशन। और स्टूडेंट आपने देखा होगा कि हमने वहाँ पे एक्सटेंडेड फैमिली की भी बात की। सम टाइम फैमिली लेवल के ग्रुप्स होते हैं, यानी कि इनके फैमिली के हवाले से, ठीक है, ये फैमिली भी एक इंस्टीट्यूशन में आता है, ठीक है। तो ये तो हो गया सोशल जो स्ट्रक्चर का एक हिस्सा के तौर पर हमने बात की। अब आते हैं हम अपने इंटरेस्टिंग पहलू पे, जो कि आज हमने सीखना है कि सोशल इंस्टीट्यूशंस का मकसद क्या होता है।
تو میں ایک کہانی سے اس بات کا آغاز کرتا ہوں تاکہ آج ہمیں کلیئر ہو جائے اور ہمیں اس بات کا کلیئر کٹ پتہ چل جائے کہ ہمارے معاشرے میں جو معاشرے کے اندر جو بلائی یا فلاحی یا معاشرہ ایک سیولائز معاشرہ بنتا ہے یا تباہی کی طرف جاتا ہے، اس کے ریزنز کیا ہے، اس کے سمپٹمس کیا ہے۔ پرانے زمانے میں ہمارے لوگوں میں اکثر یہی ہوتا تھا کہ آپ نے پتا ہوگا کہ ہماری دادی اماں، نانی اماں، دادی اماں، نانی اماں ایک لوریاں بچوں کو سنا رہی ہوتی تھی، اپنے پوتے پوتی کو، ٹھیک ہے۔ اس کو ہم یہاں پر تھوڑا سا روک کے سوچتے ہیں ان کہانیوں میں ہوتا کیا تھا۔ بیسیکلی وہ سبق آموز کہانیاں ہوتی تھی اور ان کہانیوں کے ذریعے بچوں کی تربیت کی جاتی تھی، یعنی کہ بچوں کو بتایا جاتا تھا کہ معاشرے کے اندر آپ کیا کام کریں گے تو کیا نقصان ہوگا اور کیا کام کرنے سے کیا فائدہ ہوگا، کیا کام کرنے سے آپ کی نیک نامی ہوگی اور کیا کام کرنے سے آپ کی بدنامی ہو سکتی ہے، اور کیا کام کرنے سے آپ بہادر بن سکتے ہیں اور کیا کام کرنے سے آپ کمزور بن سکتے ہیں۔ یہ اصل میں یہ ان کے کہانیوں کے اندر یہ چیزیں ہوتی تھی، تو اس لیے بچے اس معاشرے کے اندر حالانکہ کوئی تعلیم و تربیت کا بہتر انتظام نہیں ہوتا تھا، لیکن وہ ایک شعور کے ساتھ وہ بچے جو ہی میچور ہوتے تھے ان کے اندر ایک پختہ شعور آتا تھا۔ اس لیے ہمارے لوگ کہتے تھے کہ ہمارے دادا، ہماری دادی، ہمارے نانا، ہمارے نانی، نانا نانی، دادا دادا نہیں تھے، بلکہ وہ ایک انسٹیٹیوشن تھے۔ یہ بات آپ نے سنا، انسٹیٹیوشن، ٹھیک ہے، یعنی کہ وہ اپنے بچوں کی، اپنے پوتوں کی، پر پوتوں کی تربیت کہانیوں کے ذریعے ان کو کی جاتی تھی۔ تو لہذا روز اول سے ہر، اور اس طرح جب ہم اسلام کی طرف جائیں گے تو ظاہر بات ہے اسلام میں 1,24,000 پیغمبران اللہ تعالیٰ نے دنیا میں انسان کے فلاح و بہبود کے لیے بھیجے۔ اسی شجر میں، اسی کڑی میں جو ہم جو پیروکار ہیں، ہم مانتے ہیں حضور صلی اللہ علیہ وسلم جو ہمارے آخری نبی ہے، ٹھیک ہے، یہ سارے سب نبی جو انبیاء اس دنیا میں آئے 1,24,000 ہی انسانوں کے فلاح و بہبود کے لیے۔ تو انسان جو ہے سوسائٹی کے اندر جو بھی انسان ہوتا ہے ہر وقت، یعنی کہ اس کے جو ایلیمنٹس، یعنی کہ اس کے اندر جو فرد ہوتے ہیں، ہر ٹائم پہ ان کو ہدایت اور ان کی تربیت کی ضرورت ہوتی ہے۔ یعنی کہ اس کی مثال اس طرح میں دے سکتا ہوں کہ جیسے ہم نے صبح کا ناشتہ کیا تو اس کا مطلب نہیں کہ ہم عمر بھر کے لیے ہم نے کھانا کھایا، بلکہ ہم دوپہر کا بھی کھانا کھاتے ہیں، دین اس کے بعد رات کا بھی کھانا کھاتے ہیں۔ اسی طرح تربیت بھی انسان کے لیے ہر وقت تازہ تربیت کی ضرورت پڑتی ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں سوشل انسٹیٹیوشنز کی بات کی، جس میں ہمارے اسکول بھی آ سکتے ہیں، ہمارے گورنمنٹ کے ادارے بھی آ سکتے ہیں، ہمارے مذہبی ادارے بھی آ سکتے ہیں، اور اس کے علاوہ سب سے بڑھ کے ہمارے فیملی جو گروپس ہوتے ہیں، جو ہمارے فیملی آرگنائزیشنز ہوتے ہیں، وہ سب آتے ہیں۔ یہ سب ہمارے معاشرے کے اندر بچوں کی تربیت میں ایک اہم کردار ادا کرتے ہیں۔ اب تھوڑا سا میں ایک جائزہ لیتے ہیں، ایک کمپیریٹیو جائزہ، یہ جو میں ڈیٹیل میں ڈسکشن کر رہا ہوں، بیسیکلی یہ جو آپ کے پاس 3.2 میں دی امپورٹنس آف سوشل انسٹیٹیوشن کے حوالے سے میں نے ڈیٹیل میں بات کی ہے، تو کسی کی سمری ہی میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ ایک کمپیریٹیولی ایک ہم جائزہ لیں ہم ویسٹرن کنٹریز اور ہمارا جو تھرڈ ورلڈ کنٹریز کہیں یا ایشین کنٹریز یا افریقن کنٹریز کی کہیں سوسائٹی کو بہت بڑا فرق ہے، بہت بڑا فرق۔ جہاں غربت کی بات الگ بات ہے، جہاں پر ہم کہیں کہ غربت کی وجہ سے بہت سارے ایشوز ہیں، لیکن یاد رکھیں ایک سوال آپ سے میں پوچھتا ہوں کہ آپ کے ذہن میں بھی آتا ہوگا کہ اچھا انسان بننے کے لیے یا برا انسان بننے کے لیے امیر یا غریب گرانے کی بات نہیں ہوتی۔ ایک اچھا اور برا انسان امیر گھرانے میں بھی پیدا ہو سکتا ہے، اور اچھا اور برا انسان ایک غریب گھرانے میں بھی پیدا ہو سکتا ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ غلطی ہوتی ہے پیچھے بنیاد تربیت کی۔ اب ہم یہ بڑا انٹرسٹنگ ٹاپک ہے، اب ہم مشرق اور مغرب کا موازنہ کروایا جائے تو مشرق مغرب کی دنیا میں یہ جو بچے ہوتے ہیں، ٹھیک ہے نا، وہ بچوں کو ایک کامن پراپرٹی سمجھتے ہیں، اور جہاں تک اس معاشرے کے اندر جو ہمارے محترم بزرگ ہوتے ہیں وہ بھی ان کی کامن پراپرٹی ہے، یعنی مل کے سب لوگ ان کا خیال رکھتے ہیں۔
تو وہ تو سمجھ میں آتا ہے، لیکن بچوں کا ایک کامن پراپرٹی، ایک کہتے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ ملک کا اثاثہ ہے، یعنی کہ وہاں پر اتنا رائٹس ہوتا ہے، اگر بچے کو اگر گھر میں مار پڑتی ہے، اگر وہ پولیس کو کال کرے تو وہ ان کے پیرنٹس کو اریسٹ کر کے لے جاتے ہیں. یہ بات ہے نا، یہ سب کو پتا ہے. اس کے پیچھے ریزنز کیا ہے، وہاں بچوں کا اتنا زیادہ مسئلہ پتا ہے کیا ہے اس کا ریزن. ایسا میں ایک اور پہلے بھی میں نے ایک ایکسرسائز کے ساتھ لنک کیا تھا، تو اس کو بھی لنک کروں گا. ایکچولی کہتے ہیں نا کہ کسی ارسطو نے کہا تھا، کسی نے کہا تھا کہ یہ کہا تھا کہ اگر مجھے اچھی مائیں ملے، ٹھیک ہے نا، تو میں ایک اچھا قوم بنا کے دوں گا. یہ جو بچے ہوتے ہیں یہ ہماری کامن پراپرٹی ہوتی ہے. یعنی کہ اس کی مثال میں آپ کو اس طرح دے سکتا ہوں کہ ہم ایک گندم کی بیج تیار کر رہے ہیں، تو گندم کے بیج ایک ہی کھیت میں بوئے جائیں گے، ٹھیک ہے. اور اگر اس میں کوئی بندہ ایک فرد یا خاندان یہ سوچتا ہے کہ میں جو گندم کی جو بیج ہے وہ میں بہت اچھا کروں گا، لیکن ہمسائے کی گندم کی بیج کو میں نقصان دے کے اپنے بیج کو زیادہ وہ کر لوں گا، تو اصل میں وہ کیا کر رہا ہے، اپنے آپ کو نقصان دے رہا ہے. کیونکہ کل کو ان دونوں بیج نے ایک ہی کھیت میں جانا ہے. میری بات آپ کو کلیئر ہوا ہے نہیں ہوا؟ میرے کہنے کا مطلب، اگر آپ اپنے گھر کے بچوں کی صحیح تربیت کرتے ہیں، لیکن اپنے ہمسائے کے بچوں کی، آپ کے سوسائٹی کے دوسرے بچوں کے ہاتھ تربیت کر کے ان کو نقصان دے کے، ان کو غلط تربیت دے کے اپنے بچوں کو تربیت اچھا دے رہے ہیں، تو سمجھ لینا کہ آپ اپنے بچوں کے لیے اچھا خود بھی نہیں کر رہے ہیں. کیونکہ کل انہی بچوں نے انہی بچوں کے ساتھ مل کے دنیا میں چلنا ہے. آج دیکھیں نا، آج میں ہوں، میرے ساتھ جو بھی کسی بھی یونیورسٹی میں کام کروں، میرے ساتھ فیکلٹی کے ممبر ہوں گے، کسی کے بچے ہیں نا، میں بھی کسی کا بچہ ہوں. اسی طرح آپ کلاس کے اندر دیکھیں، آپ سارے مل کے پڑھ رہے ہوتے ہیں، آپ کون کس کا بچہ ہے، کون کس کا بچہ ہے، لیکن یہاں مل کے پڑھ رہے ہوتے ہیں. اور کوئی اچھا ہوتا تو سب کو فائدہ ہوتا ہے، کوئی برا ہوتا تو سب کو نقصان ہوتا ہے. یہ فلسفہ مغرب والوں نے سمجھ لیا ہے، لیکن ہم ابھی تک سمجھے نہیں ہیں. ہمارا معاشرہ، ہم دیکھتے ہیں ہمارے معاشرے میں برابری نہیں ہے. پھر کہتے ہیں جرائم آتے ہیں ہمارے سوسائٹی کے اندر، پھر رشوت آ جاتا ہے، ہر جگہ لوگ غلط طریقے سے آگے آتے ہیں. تو ریزنز کیا ہے؟ انہی چیزوں کی وجہ سے. تو لہذا سوسائٹی کو بہتر انداز میں ایک اچھا سوسائٹی بنانے کے لیے، جس طرح ایک خاندان کا اپنے بچوں پہ ایک حق ہوتا ہے اور ایک فرض ہوتا ہے، اسی طرح ہر خاندان کا ایک دوسرے کے بچوں کے اوپر بھی مطلب ایک فرض اور حق ہوتا ہے کہ ان کی تربیت صحیح معنوں میں کی جائے، تاکہ کل کلاں جب یہ مل کے جب ایک ہی میدان میں آئیں گے، جب مل کے جب آپ ایک ہی دفعہ ایک کھیت میں بیج بوئیں، تو آپ ایک جگہ کانٹے نکلے اور دوسری جگہ پھول نکلے، تو کانٹے پھول کو نقصان دے تو فائدہ تو نہیں ہوگا. یہ پہلی بات. دوسری بات اسٹوڈینٹ، بیکاز دس سبجیکٹ از ویری امپورٹنٹ. یہ ٹاپک جو ہے، یہ سبجیکٹ بہت امپورٹنٹ ہے. یہ آپ کو سوشل اینیمل یعنی کہ سوسائٹی کا حصہ بننے کا، سوسائٹی کا حصہ بننے کا ایک احساس دلا رہا ہوتا ہے آپ کو. جب تک سوسائٹی کے حوالے سے سینس نہ ہو، احساس نہ ہو کہ ہماری وجہ سے کسی اور کو نقصان ہو سکتا ہے، یا ہم کسی اور کے اپنے فائدہ کر کے دوسروں کو نقصان دے رہے ہوتے ہیں، تو ایٹومیٹکلی ہم اپنے لیے یہ غلط بیج بو رہے ہیں. تو یہ سوشل فینومینا، اس چیز کو سمجھانے کے لیے یہی ٹاپک، یہ سبجیکٹ ہماری مدد کر رہا ہے. تو لہٰذا اس کو سم اپ کرتے ہوئے ہم اپنے بات کو کنکلوڈ کرتے ہیں کہ مقصد یہ تھا کہ سوشل انسٹیٹیوشن، جس سوشل گروپس کی بات کی، سوشل انسٹیٹیوشنس کی بات کی، دیز آر آل دی پارٹ آف سوشل اسٹرکچر، جس میں ایک جو انسان رہتے ہیں، جو سوشل جو ایلیمنٹس ہوتے ہیں، ان کے بیہیویئر کو کنٹرول، لیڈ، پروٹیکشن کیا جاتا ہے اور پرورش کی جاتی ہے ان انسٹیٹیوشنس کے ذریعے. تو جس ملک میں، جس علاقے میں، جس سوسائٹی میں یہ ادارے صحیح معنوں میں، ٹھیک ہے، صحیح معنوں میں اپنے دائرہ کار کے اندر رہتے ہوئے اگر صحیح کام کرے، تو پھر وہاں پر ایک اچھا معاشرہ کا وجود میں آنا، اس میں بہت زیادہ چانسز ہوتے ہیں.
बट इसके बरक्स अगर हम यही करते रहे, हम अपने कुछ बच्चों को हम एसी में और अच्छे स्कूलों में पढ़ाएं और कुछ बच्चों को फुटपाथ पर भीख मांगते हुए, ये सोसाइटी, ये बराबरी कभी एक अच्छे माशरे की तरफ वो इशारा नहीं देती। तो खैर, तो हम बिहसत मुसलमान, ये तो हमारा अकीदा है और हमारा इस्लाम हमें ये तालीम देता है इन सब चीज़ों के हवाले से। लेकिन इससे हट के भी, इसके अलावा भी, क्योंकि हमने दुनिया के साथ रहना है, दुनिया वाले कैसे काम कर रहे हैं, वो क्यों कामयाब है, गर्ज की उनके पास इस्लाम की वो नहीं है, लेकिन फिर भी इन चीज़ों की तरफ हमसे ज्यादा आगे पेश है। तो लिहाजा वो उनका माशरा आज कामयाब है। उनके माशरे में इंसान तो दूर की बात, एक जानदार भी बड़े कॉन्फिडेंस के साथ, बड़े पूरे एतमाद के साथ उस सोसाइटी का हिस्सा बना हुआ है। तो स्टूडेंट, जैसे कि मैंने पहले भी कहा था कि जैसे कि हम ग्लोबलाइजेशन का हिस्सा, ये तो हमने इंटरनल कुछ बातें की, और ये चीजें क्यों इम्पोर्टेंट है, क्योंकि दुनिया एक ग्लोबल विलेज बनती जा रही है, हम एक ग्लोबलाइजेशन का हिस्सा बनते जा रहे हैं, ग्लोबल कम्युनिटी का हिस्सा बनते जा रहे हैं। जैसे कि मैंने आपको बता दिया, क्योंकि हम लोग स्कॉलर्स हैं, हम लोग एजुकेशन को फैलाने वाले, इल्म को फैलाने वाले लोग हैं। मैं दिन रात हम इन्हीं चीज़ों में, दुनिया भर में क्या हो रहा है, तालीम का वर्ष क्या हो रहा है, तो ये सब चीज़ें जाहिर बात है उसका एक नतीजा, एक फ्यूचर में क्या चीज इसका इम्पैक्ट होने जा रहा है, उस हवाले से मैं कुछ आपको बताता चलो। जैसे कि स्टूडेंट, आपको मैंने बता दिया एक गंदम के बीज के हवाले से, यानी कि अपने फैमिली के बच्चों के साथ साथ दूसरे फैमिली के बच्चों के जो जरूरतमंद है उनको भी साथ, उनका साथ परवरिश करना, सही तरबियत देना कितना इम्पोर्टेंट है वो भी बताया। और इम्पोर्टेंट इसलिए है, उसका मिसाल मैंने गंदम के मिसाल से दी, गंदम के बीज से, जो कि आपके पास दोस्तों के पास है, और उन्होंने एक ही खेत में उनको बीज को बोना है। आप अपने बीज को जितना भी अच्छा करे, ठीक है ना, लेकिन जब वहीं जाके एक ही जगह जाना है जहां पर दूसरे बीज के साथ आपने उस माशरे के अंदर आगे बढ़ना है, तो अगर दूसरे बीज सही तरह उन्होंने वो नहीं किया, तो जाहिर बात आपको भी नुकसान होगा। इसी तरह दुनिया में ग्लोबलाइजेशन की वजह से ग्लोबल कम्युनिटी इस बात पे आई है कि मुतफिक हो रही है कि पूरी दुनिया के अंदर अवेयरनेस होना चाहिए ह्यूमन राइट्स के हवाले से। सोसाइटी के अंदर सोशल जो लोगों के राइट्स है, बेसिक राइट्स है, उनका ख्याल वो पूरा होना चाहिए। और सबसे ज्यादा सोशल जो हमारे पास प्रॉब्लम्स है, इश्यूज है, उसके ऊपर ओवरकम करने के लिए दुनिया भर में कोशिश हो रही है। वो इसलिए कि वो बीइंग ए ग्लोबल सोसाइटी, क्योंकि हम एक ही स्टेज पे हम आ रहे हैं, हम एक ग्लोबल विलेज की तरफ जा रहे हैं। तो लिहाजा जहाँ जहाँ सोसाइटी नीचे है, जहाँ जहाँ सोसाइटी के अंदर ज्यादा इश्यूज है, ठीक है ना, तो उनको ऊपर लेके आना दूसरे जो तरक्की याफ्ता दुनिया के जो माशरे हैं उनकी भी जरूरत बन गई है। तो इसमें से थोड़ा सा एक और चीज बताऊं, तो पूरे ग्लोबली कुछ कवानीन ग्लोबलाइज होते जा रहे हैं और ग्लोबली इम्प्लीमेंट होते जा रहे हैं। इसकी एक मिसाल मैं आपको ये दे सकता हूँ, जैसे फाइनेंशियल एक्शन टास्क फोर्स, ठीक है ना, इसके बारे में आपने सुना होगा। ये एक मिसाल है, ये एक ग्लोबल एक कानून है, ठीक है, ये हर मुल्क पे लागू होता है। इसके पीछे मकसद क्या है, इसके ऑब्जेक्टिव ये है कि कोई भी मुल्क हो तो वहां पर जो फाइनेंशियल जो है ना, फाइनेंशियल जो मैनेजमेंट है वो बेहतर अंदाज में हो, और जो है मुल्क का जो पैसा होता है वो किसी टेररिस्ट या किसी ऐसी चीज में ना जाए जिससे माशरे के दूसरे तबकों को नुकसान हो, ठीक है। तो इसका ये मकसद होता है। अगर इस पे ये पूरे मुल्क में चेक एंड बैलेंस रखते हैं, अगर किसी मुल्क में ये चीजें नहीं है तो उनको वार्निंग के तौर पर ग्रे लिस्ट में डालते हैं और देन फिर ब्लैक लिस्ट में डालते हैं। ये क्यों डालते हैं, इसके क्या है, वो अलग टॉपिक है, लेकिन इसके कंसिक्वेंसेस मैं आपको जरूर बताऊं क्योंकि फोर्स का मतलब होता है डंडे की जोर पे आपको मनवाना। अगर आप पहले तो आप करें, नहीं तो फिर ठीक है। तो फोर्स यहाँ पर ये है कि जब आपको ब्लैक लिस्ट किया जाता है किसी मुल्क को, तो दुनिया की कोई मुल्क उससे फाइनेंशियल ताल्लुकात कायम नहीं रखती और खत्म हो जाते हैं, जिसकी वजह से उस मुल्क के अंदर फाइनेंशियल बहरान पैदा होता है।
तो लिहाजा स्टूडेंट दुनिया इस तरफ जा रही है, क्या पता इस तरह का एक और कानून आ जाए कि फाइनेंशियल एक्शन की बजाय सोशल एक्शन के कानून है तो है, जैसे चाइल्ड लेबर पे बहुत सारे कानून है ग्लोबली, IMF भी देख कहता है कि पहले ये चीजें क्लियर कर लो, ठीक है ना, और बहुत सारे इश्यूज पे जब इस तरह के कानून आएंगे तो हम अपनी जो गवर्नमेंट है या अपने इदारे हैं, अपने ममालिक जो हमारे सोशल इंस्टीट्यूशन है, उन सब के लिए ये एक मतलब एक पैगाम है। अगर हम अभी से अपने आप को तैयार ना करें तो कल कला जब किसी और जोर के जरिए अगर हमें इन चीजों की तरफ लाने की कोशिश की जाएगी तो जाहिर बात है हमें मजबूरन आना पड़ेगा, लेकिन हमें बहुत सारे मसाइल का सामना करना पड़ेगा। लिहाजा जरूरी है कि अपने सोसाइटी को बेहतर अंदाज में चलाने के लिए, अपने सोसाइटी के अंदर से जराइम खत्म करने के लिए जो हमारे पास सोशल इदारे हैं, बहुत सारे इदारे, सारे जिन इदारों का मैंने जिक्र किया हमारे पास है, तो वो सही मानों में अगर माशरे के फलाह के लिए काम करना स्टार्ट करेंगे तो इंशाल्लाह हम भी एक अच्छे माशरे में बैठने का और जिंदगी गुजारने का हमें मौका मिलेगा। सो थैंक यू स्टूडेंट। तो हमारा जो ये आज का टॉपिक था क्लियर हो गया, तो नेक्स्ट टॉपिक में और इंटरेस्टिंग चीजें इस हवाले से हम पढ़ते जाएंगे। इसमें जो नेक्स्ट टॉपिक में जो हमारा होगा कल्चर के हवाले से, कल्चर दैट इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट। देखिए कल्चर का मतलब क्या होता है, कल्चर क्या है ये हम सब जानते हैं, बट कल्चर दूसरों के हवाले से कल्चर का अवेयरनेस रखना क्यों जरूरी है, कल्चर कैसे डेवलप होते हैं, ठीक है, दूसरों के कल्चर के एहतराम का एहसास अपने अंदर फीलिंग कैसे पैदा की जाए, तो हम उसके ऊपर इंशाल्लाह नेक्स्ट टॉपिक में डिस्कस करेंगे। सो डोंट गो फॉर द डिटेल्स, लाइटली ले लें और एक लर्निंग के तौर पर ये चीजें ले लें, तो इंशाल्लाह आप इस सब्जेक्ट के एंड तक आप बेहतर अंदाज में एक सोसाइटी को आप समझने में आपको मदद मिलेगा। थैंक यू वेरी मच।